की नशिस्तों में इजाफा और बाद अज़ां सूबा सिंध में बिलखसूस नए अजला की वजह से हलकों की अखाड़ पछाड़ की गई। सबसे बड़ी ज़्यादती की जाती है जब इंतखाबी हलकों को उनकी फ़ितरी जोग्राफियाई हदूद को तोड़ा जाता है और कभी एक लंबी बेल्ट या पट्टी की शक्ल में हलके बना दिए जाते हैं और ऐसी तोड़ फोड़ होती है कि कोई नेचुरल बाउंड्री बाकी नहीं बचती और किसी को किसी से और किसी को किसी से मिला दिया जाता है। और बाज़ औक़ात तो फ्लाई ओवर लगाना पड़ता है आपको हलके के एक एरिया से दूसरी एरिया तक जाने के लिए। इसका नुकसान ये होता है कि जो हलके के वोटर हैं वो सही तौर पे उनको अपने नुमाइंदे चुनने का इस हवाले से मौका नहीं मिलता कि अगर नेचुरल बाउंड्री होगी तो उसके एक जैसे मसाइल होंगे और उसके अंदर एक जैसा रंग होगा उन मसाइल का और उनको आराम से आसानी से एड्रेस किया जा सकता है। लेकिन देखा यह जाता है कि जो हुकूमती उम्मीदवार है उसकी पॉपुलर सपोर्ट कहाँ है या उसकी बरादरी ज़्यादा कहाँ बैठी हुई है या उसका स्ट्रॉन्ग होल्ड एरिया कौन सा है। ये पहली वायलेशन है जो हुकूमतें करती हैं। सिंध में उन्होंने ये डिलिमिटेशन जो हलके बनाए हैं उन्होंने पीपल्स पार्टी के हर हलके को तोड़ने की कोशिश की है, नए अजला बना दिए। यानी आप अंदाज़ा लगाएं कि हैदराबाद जैसा शहर उसकी एक सीट भी नहीं है, उसको 4 सीटों में तोड़ा गया है और मुख्तलिफ तहसीलों में उसको तोड़ा गया है। नई हल्का बंदी भी स्टैब्लिश नवाज जमातों के हामियों को यकजा करने के लिए और मुखालफीन के वोटर्स को तकसीम करने के तनाजुर में की जाती है। यही वजह है कि मुल्क भर में सबसे ज़्यादा वोट हासिल करने वाली बाज़ जमातें अक्सर ऐवानों में कम नशिस्तों के सबब हुकूमत साजी नहीं कर सकती। यहाँ पे धांधली ये की जाती है कि मिसाल ये दी जा सकती है कि अगर किसी एक शहर में एक मोहल्ला एक पार्टी का है, दूसरा मोहल्ला भी दूसरी पार्टी का है, तीसरा मोहल्ला भी उसी पार्टी का है, तो वो करते ये हैं कि उसको दरमियान वाला मोहल्ला उठा के वो हल्का नंबर 1 में डाल देते हैं, जो दाईं तरफ वाला है वो हल्का नंबर 2 में डाल देते हैं और जो इस साइड वाला है वो हल्का नंबर 3 में डाल देते हैं। पार्टी मुख्तलिफ जगह से वोट लेती है लेकिन वो उनका उम्मीदवार जीत नहीं सकता। बाज़ दफ़ा आपको ये पता होता है कि आपके अपोनेंट का जो ज़्यादा सपोर्ट है वो किस इलाके में है, तो आप अगर हुकूमत के साथ मिल जाएं या हुकूमत की आपको सपोर्ट हो तो आप ये करेंगे कि वो इलाका जहां उसकी कॉन्स्टिट्यूंसी से निकाल के साथ वाली कॉन्स्टिट्यूंसी में डाल देंगे। इस तरीके से जो मुखालिफ है उसके वोट कम हो जाते हैं और इसी तरह अपने लिए आप कॉन्स्टिट्यूंसी को इस तरह करवा देते हैं कि आपको कन्वेंसिंग में आसानी हो या आपके वोटर ज़्यादा हों। तो ये इब्तदा जो है वो इस मुकाम से होती है, लिहाजा जो कॉन्स्टिट्यूंसीज बनना जो है वो बड़ा अहम है। 2002 में जब इलेक्शन कमीशन ने आज़ादाना तौर पर हल्का बंदियाँ की तो उस हल्का बंदी की स्कीम को मुस्तरद कर दिया गया और फिर हुकूमत ने अपनी निगरानी में हल्का बंदियों को दोबारा से मुरतब किया और बिलखसूस अपोजिशन के ऐसे उम्मीदवार जिनसे वो खाइफ थे उन्हें टारगेट करके या तो उनके हलकों को 2 या 3 हिस्सों में तकसीम कर दिया गया या फिर उनकी वो मरकज़ या उनका वो ताकत का मरकज़ जहाँ उनको कुव्वत हासिल थी उसे एक हल्के से काट कर दूसरे हल्के के साथ लगा दिया गया। हल्का बंदियाँ तो तब्दील नहीं होती, ये अब ज़्यादा हुए हैं तो हल्के कोई डिवाइड लगा दिया बीच में। इंतखाबी फहरिस्तों की तैयारी में हर जमात अपनी इस्तिताअत के मुताबिक हामियों के वोटों में इजाफा और मुखालफीन की कमी के लिए वसाइल इस्तेमाल करती है, तहम कामयाबी उसी जमात को हासिल होती है जिसे सरकार की खुशनुदी हासिल हो। मकामी सतह पर इलेक्शन कमीशन और इंतखाबी फहरिस्तों की तैयारी में मसरूफ अमला भी अपनी अपनी ज़रूरियात के मुताबिक उम्मीदवारों की हौसला अफजाई करते हैं। वोटर्स लिस्ट में हमने देखा 3 करोड़ वोटर ही गायब हैं। फिर जब उसमें सुप्रीम कोर्ट में हम गए और इतना शोरगुल हुआ तो अब वो आके सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स पे उन्होंने कुछ करेक्शन उसमें किए। वोटर लिस्टें तो जी बकवास कर दी गई हैं सुप्रीम कोर्ट के फैसले की वजह से। उन्होंने जल्दी में पुरानी जो नादरा की तरफ से शनाख्ती कार्ड के वोटें बनी थी वो बिल्कुल दुरुस्त हैं। सत्यानाश हो गया वोटिंग लिस्टों का, पुरानी कापियाँ कार्ड के साथ लगा दी हैं और इसको मस्ट होना चाहिए विद ID कार्ड, वरना बड़ी स्लो पोलिंग होगी क्योंकि ढूंढने में बड़ी दिक्कत है। एक मकान यहाँ है, दूसरा 103 में है, बहुत अच्छी वोटिंग बन गई थी लेकिन सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद सत्यानाश हो गया वोटिंग लिस्टों। देहात में बिलखुसूस और बाज़ औक़ात शहरों में भी वोटों के इंदराज का काम किसी के डेरे या हवेली में किया जाता है। इब्तदाई तौर पर तैयार की गई फहरिस्तें नुमाया जगह पर आवेज़ा करना ज़रूरी है, तहम अमलन ऐसा कम ही दिखाई दिया गया है। इंतखाबी फहरिस्तों का हसूल तमाम सियासी जमातों का हक है।
तहम दुरुस्त फहरिस्तों की बर वक्त फराहमी भी किसी नेमत से कम नहीं। जो लिस्टें हमने 3 लाख रुपए ऑफिशियली दे के लिए हैं इलेक्शन कमीशन से, पता लगा कि रात को वो तब्दील हो गई, वो किसी और के पास है असल लिस्ट जो है। हमने जो पूरे हलके में मसलन इस्लामाबाद सिटी की जो कॉन्स्टिट्यूंसी थी, जो मेरा हलका है आबाई, जहाँ मैंने इलेक्शन लड़ा और आइंदा भी जब मौका मिलेगा इंशाल्लाह मैं यहीं से लड़ूंगा, वो हलका, उसमें जो पोलिंग स्टेशनों की तादाद है 52 पोलिंग स्टेशन, जिसके हर के साथ 4 पोलिंग बूथ हैं, वो हैं देहाती इलाके में, गोलड़ा एंड बियॉन्ड। शहर के अंदर जो है 250 पोलिंग स्टेशन है। अब 52 प्लस 250 300 पोलिंग स्टेशन पे सुबह के टाइम आप लिस्टें किस तरह, कहां से फोटोस्टेट कॉपी करवाएंगे, कहां पे पहुंचाएंगे? अमूमन देखा गया है कि नाज़मीन और जो लोकल बॉडीज़ के लोग हैं, माजी में मेयर सिस्टम मौजूद था, अब नाज़मीन का निज़ाम मौजूद है, उनके डेरों और उनके इन्फ्लुएंस के नीचे इंतखाबी फहरिस्तों की तैयारी की जाती है, और जो सरकारी अरकान असम्बली होते हैं वो जगह फ्राहम कर देते हैं इंतखाबी स्टाफ को, वहीं बैठकर इंतखाबी अमला सारे वोट लिखता है, उसमें मुखालफिन के वोट कटवाए जाते हैं, अपने वोट बार बार जो है उनको डुप्लीकेशन उनकी की जाती है, और उनको इस तरीके से बाज़ औक़ात एक एक आदमी और औरत का वोट जो है वो 4-4 बार आपको एक ही हलके के अंदर लिखा हुआ मिलेगा, एक किसी यूनियन काउंसिल में, फिर किसी यूनियन काउंसिल में, और उसके बाद किसी और यूनियन काउंसिल में। ये पॉलिटिकल पार्टीज़ का भी इसमें वो है, इनकी ज़िम्मेदारी है, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि भाई आप अपने इलाके में, आपकी कंस्टिट्यूंसी में लोग वोट डालेंगे, तो ये उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी एज ए पॉलिटिकल लीडर्स एंड पॉलिटिकल पार्टी कि वो देखें कि भाई लोगों के नाम बीच में दर्ज हो रहे हैं, नहीं दर्ज हो रहे हैं, और उसको एक किस्म का वॉच डॉग होना था। पॉलिटिकल पार्टी एक किस्म का वॉच डॉग होता है जी। ये रोल जो है ये हमारे वाले ये नहीं प्ले करते हैं जी। किंग्स पार्टी को पोलिंग स्टेशन पर साजगार माहौल की फराहमी और मुखालफिन पर दबाव बढ़ाने के लिए सरकारी अफसरों के वसी पैमाने पर तबादले किए जाते हैं। इंतखाबी शेड्यूल के ऐलान से पहले ही तकरीबन तमाम अजला में अदालती, इंतजामी और पुलिस अफसरान के तबादले और तकर्रियाँ की जाती हैं। अपोजिशन जमातों में शामिल बाज़ अरकान भी अपने असर रसूख की बिना पर अपने अपने हलकों में मनपसंद और हम ख्याल अफसरों के तबादले करवा लेते हैं। फिर सारा एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर उनको उनकी मर्ज़ी के SHOs, मर्ज़ी के DPOs, मर्ज़ी के तहसीलदार, ये सारे का सारा अमला कौन लोग होते हैं? ये कोई आज़ाद लोग तो नहीं होते, ये तो इंतज़ामिया के स्मॉल मिनियंस या छोटे हरकारे या छोटे कारकुन इंतज़ामिया के होते हैं। वो प्रोफेसर्स होते हैं ज़्यादा से ज़्यादा, वरना आम स्कूल टीचर्स होते हैं, पटवारी होते हैं, थानेदार होते हैं, पुलिस वाले जो निगरानी कर रहे होते हैं, और बाकी अमला जो लगाते हैं आप, वो सारे का सारा कौन लोग हैं? इंतज़ामिया के ताबे होते हैं। और उन बेचारों की कीमत क्या है? एक पोस्टिंग, एक ट्रांसफ़र, कुछ उनकी कीमत अदा की जाती है। मसलन एक बेचारे स्कूल टीचर जो एक गांव का स्कूल टीचर है और वो पोलिंग ऑफिसर है, तो उसको अगर 50,000 या 1 लाख रुपया मिल जाए तो उसकी तो ज़िंदगी संवर जाती है, बदल जाती है। इलेक्शन रिगिंग का बुनियादी तरीका ही ये है कि वहाँ के अमले को या तो फांस लो, रिश्वत दे के अपना बना लो। इंतखाबी शेड्यूल का ऐलान अगरचे इलेक्शन कमीशन का आईनी फरीज़ा है, ताहम शेड्यूल को काबिल कबूल और ज़्यादा से ज़्यादा वोटर्स की शमूलियत यकीनी बनाने के लिए इसकी तैयारी में भी तमाम जमातों की मुशावरत पुख्ता रवायत रही है। बाज़ औक़ात इंतखाबी शेड्यूल के ज़रिए भी किसी ख़ास जमात को नुकसान या फ़ायदा पहुँचाया जा सकता है। जब आप कवायद बना रहे हैं पॉलिटिकल पार्टीज़ की इलेक्शन कैंपेन के ज़रिए, आधे बैठे हुए लड़काना जेब, आधे कोट लखपत, आधे मियाँ वाली, आधे डेरा खाजी खान, आधे अडयाला। पोलिंग का तमाम अमल अगरचे अदालती अफसरों की निगरानी में होता है और तमाम रिटर्निंग अफसर मातहत अदलिया से ही लिए जाते हैं, तहम पोलिंग अमला सूबाई और ज़िले इदारों से ही लिया जाता है और सियाने सियासतदान अपने अपने हलकों में हामी एहलकारों की ड्यूटियाँ लगवा लेते हैं। जब आप एक दफ़ा ये प्रिंसिपल कंसीड कर लें कि भाई धांधली होनी चाहिए, और आप गवर्नर्स की मीटिंग में कहें कि भाई धांधली करो कि हमारे लोग जो हैं वो कामयाब हो जाएं, तो जब गवर्नर वापस चले गया लाहौर या कराची या क्वेटा या पेशावर, तो उन्होंने अपने अफसरों को बुलाया कि भाई ये इनको कामयाब बनाना है जी। होते होते
میں آپ کو بتاؤں جی، جب رزلٹ نکل آیا بھٹو صاحب کے الیکشن کا، تو یہ بیٹھا ہوا تھا، رفیع رضا صاحب بیٹھا ہوا تھا، اور میرا خیال ہے ایک آدھ کوئی اور بیٹھا ہوا تھا، اور وہ رزلٹ نکلنے لگے. جو بھی رزلٹ تھا پی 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 کے فیور میں، اپوزیشن کو ایک آدمی کوئی بھی الیکٹ نہیں ہو رہا تھا. بھٹو صاحب ہز فیس فیل جی، ہی ٹرن پیل اینڈ ہی ٹرن ٹو رفیع رضا اینڈ یو نو وٹ ہی سیڈ. کیا کہا انہوں نے؟ رفیع رضا کو کہا، رفیع ہو ہیز ڈن دس ٹو اس. یہ تو کوئی مانے گا نہیں، اس قسم کا رزلٹ تو کوئی مانے گا نہیں. وہی ہوا. انتظامیہ خاص کر پولیس جو ہے، دیہاتی علاقے میں پولیس کا بڑا ٹیرر ہوتا ہے، تو پولیس کے ذریعے آپ ووٹس کو انفلوئنس کر سکتے ہیں. الیکشن سے پہلے حکومت بہت بڑے پیمانے پر انتظامی تبدیلیاں کر کے بھی الیکشن کے نتائج کو متاثر کرنے کی کوشش کرتی ہے، اور اس میں بالخصوص پولیس افسران کی تقرریاں، اس میں ڈی سی او حضرات کی تقرریاں، اور اس میں جوڈیشل آفیسرز کی تقرریاں بہت اہم ہیں. دیہاتوں میں شاید کوئی پٹواری تحصیلدار کا اثر ہو، یہاں تو جی ایس پی آئی جی کو کوئی نہیں پوچھتا، وزیر کو کوئی نہیں پوچھتا. ہوگا جی کیا ہے جی. لوگ انتخابات سے ایک روز قبل بیلٹ باکس اور بیلٹ پیپرز متعلقہ افسروں کے پاس پہنچ جاتے ہیں. ماضی میں ایسے واقعات بھی منظر عام پر آئے ہیں کہ پولنگ سے پہلے ہی مخصوص افراد کو بیلٹ پیپرز فراہم کر دیے گئے، پھر یہی پرچیاں قابل اعتماد ووٹرز کے ذریعے بیلٹ باکس تک پہنچائی گئیں، جب ایسے افراد اضافی پرچی اپنے ووٹ کے ساتھ لپیٹ کر بیلٹ باکس میں ڈال دیتے ہیں. پہلے زمانے میں یہ ہوتا تھا کہ دھاندلی کی جاتی تھی پولیس افسر یا ڈی سی کے ذریعے، ڈی سی ایس پی کے ذریعے بڑے کروڈ انداز سے دھاندلی کی جاتی تھی. لیکن اب ایک نئی قسم دھاندلی کی ایجاد ہوئی ہے، اور اس کا ذریعہ یہ بنایا جاتا ہے کہ جہاں پر ایسی دھاندلی کرنا مقصود ہو وہاں پہ اپنی پسند کا ریٹرننگ آفیسر لگایا جاتا ہے، اور پھر جب ریٹرننگ آفیسر کے پاس بیلٹ پیپرز ایک رات پہلے پہنچ جاتے ہیں تقسیم کرنے کے لیے مختلف پولنگ سٹیشنز کو، تو جو حکومت کے پسندیدہ امیدوار ہیں قومی اسمبلی میں 20 سے 25 ہزار تک، اور صوبائی اسمبلی میں 10 سے 15 ہزار تک بیلٹ باکس پیپرز یا ان کی کاپیاں جن کے اوپر مہریں لگی ہوتی ہیں وہ حکمران جماعت کے امیدوار کو دے دی جاتی ہیں. پتہ نہیں، میں نے 22 الیکشن لڑے ہیں، 8واں قومی اسمبلی کا لڑنے جا رہا ہوں. مجھے تو سمجھ نہیں یہ دھاندلی کیا بکواس ہوتی ہے، کس بلا کا نام ہے یہ. اور یہ لوگ کہہ رہے ہیں جی پہلے پرچیاں دے دی گئی، نشان ہی نہیں ملے تو پرچیاں کہاں سے دے دی گئی ہیں. پولنگ اسٹیشن کی تعداد اور جگہ کا انتخاب بھی انتخابی نتائج اور ووٹنگ ٹرن آؤٹ پر اثر انداز ہو سکتا ہے. سیاست کے میدان کے اچھے کھلاڑی اپنی من پسند وکٹ پر کھیلنے کے لیے اپنے مرضی کے مقامات پر پولنگ اسٹیشن بنوا لیتے ہیں. مخالفین کے حلقوں میں متعلقہ آبادی سے دور اسٹیشن کی صورت میں ووٹنگ کم ہوتی ہے، جبکہ آبادی کے قریب اور زیادہ پولنگ اسٹیشن کی صورت میں ووٹنگ تناسب بھی زیادہ ہوتا ہے. کبھی تو راتوں رات پولنگ اسٹیشن کا مقام بدل کر بھی حامی امیدواروں کو صبح ہی کھلا کے ووٹ ڈالنے کا موقع فراہم کیا جاتا ہے. یہ ہوتا ہے کہ لوگ کہتے ہیں جی پولنگ اسٹیشن جو ہے گھر سے قریب ہو تو ذرا بہتر ہوتا ہے، ووٹر لسٹ کے درمیان میں ہو. بعض کا سکول کالج نہیں ہوتے، دور بن جاتا ہے، اس میں پرابلم آتی ہیں لوگوں کو. باقی تو کوئی مجھے سمجھ نہیں آتی کاریگر کس طرح کام ڈالتے ہیں. بعض دفعہ ایسا ہمارے ساتھ ہوا ہے کہ ایک پولنگ اسٹیشن گئے، چھت گری ہوئی تھی، دیکھا ہی نہیں کسی نے، کھڑے ہونے کے انتظام نہیں تھے، اس کا کسی اور سکول میں شفٹ کر دیا گیا، یا دیر سے عملہ بھی بعض اوقات نہیں پہنچتا، پھر اتنا ٹائم مل جاتا ہے. دیہات میں تو بھوت پولنگ اسٹیشنز بھی ہوتے ہیں جن کا علم صرف خفیہ ہاتھ والوں کو ہوتا ہے. ان پولنگ اسٹیشن سے نتیجہ بھی رات گئے صرف ریٹرننگ افسر کو ہی ملتا ہے. یہی بوتھ اسٹیشن ہارے ہوئے امیدواروں کو جتواتے اور جیتے ہوئوں کو ہراتے ہیں. پھر گوشت پولنگ سٹیشن ہوتے ہیں، ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا کہ پولنگ سٹیشن کہاں ہے، وہ ریکارڈ پہ ہے موقع پہ نہیں ہے. گوشت پولنگ سٹیشن ہوتا ہے جس کا سرے سے وجود نہیں ہوتا، اسے کاغذ میں بنا دیا جاتا ہے آخری وقت میں، اور جب وہاں سے نتائج موصول ہوتے ہیں تو پتہ لگتا ہے کہ وہاں سے 90% یا 100% ووٹ کاسٹ ہوئے ہیں. پولنگ ڈے سے قبل غریب بستیوں میں شناختی کارڈ کی خریداری بھی دھاندلی کا ایک حربہ ہے. خواتین کی ووٹنگ میں یہ طریقہ بڑا کارآمد ثابت ہوتا ہے. سیاست کا کاروبار کرنے والے یہ بیوپاری عوام کی غربت کا فائدہ اٹھا کر انہیں من پسند پارٹی کو ووٹ دینے کے حق سے محروم کرتے ہیں. امیدوار دولت کا سہارا لے کر ووٹوں کو خریدتے ہیں، اور اس میں ایسی شکایات بھی حلقوں سے ملتی ہیں کہ جہاں پر غریب علاقوں میں جا کر، غریب بستیوں میں جا کر شناختی کارڈ خرید لیے جاتے ہیں، اور لوگوں کو کہا جاتا ہے کہ وہ اپنے 100 یا 50 شناختی کارڈ کسی امیدوار کے نمائندے کے پاس جمع کرا دیں تو انہیں فی شناختی کارڈ 500 روپیہ یا 1000 روپیہ ملے گا، اور ان شناختی کارڈوں کو پھر جعلی ووٹ ڈالنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے.
پولنگ کے روز دھاندلی اب بظاہر ایک مشکل کام دکھائی دیتا ہے. کبھی تو پولنگ اسٹیشن پر قبضے، فائرنگ، جبری بیلٹ پیپرز پر موریں لگانا اور بیلٹ بکسوں کو اٹھا لینا دھونس اور دھاندلی کے روایتی طریقے تھے. اگرچہ دور دراز اور پسماندہ علاقوں میں اب بھی ایسا ہوتا ہے، مگر زیادہ تر علاقوں میں دھاندلی کا روایتی طریقہ واردات بدل گیا ہے. الیکشن کا تو دن ہے جی، اس میں تو اس کے بھی کئی بدقسمتی سے طریقے دریافت کیے گئے. الیکشن کے دن دھاندلی کا عمل راتوں رات پولنگ اسٹیشنز کی منتقلی سے شروع ہوتا ہے، جب حکومتی مشینری سے مل کر اچانک پولنگ اسٹیشن کا مقام بدل جاتا ہے اور نئے پولنگ اسٹیشن تک مخالفین کے پہنچنے سے قبل ہی صرف 1-2 گھنٹوں میں ہزاروں ووٹ بھگتا دیے جاتے ہیں. اس موقع پر بیلٹ باکس کو چیک کرنے والا کوئی مخالف پولنگ ایجنٹ ہوتا ہے، نہ اس میں بیلٹ پیپر ڈالنے والے کی جانچ پڑتال ہوتی ہے. ایسے بھی واقعات ہوئے کہ جہاں پہ بکسے پہلے سے بھر کے اور پھر اس کے بعد وہ لا کے رکھ دیے گئے اور وہ والے اٹھا دیے. اب آپ کیا کہیں گے اس کے؟ پولیس پکڑ کے لے جائے گی، آپ زیادہ تر پولیس کے پاس جائیں گے تو لوکل تھانے دار کہے گا کہ ہاں ہم نے دیکھ لیا ہے، اور وہ اگر ملوث ہے تو وہ اس کو بدل دے گا. پولنگ اسٹیشن کی تبدیلی کے ساتھ ہی بسا اوقات مخالف فریق کو غلط ووٹر لسٹیں فراہم کی جاتی ہیں، جس سے مخالفین کی تمام پولنگ حکمت عملی دھری کی دھری رہ جاتی ہے. الیکشن کی فہرست سب سے بنیادی رکن ہے ایک انتخاب کو کامیاب اور شفاف بنانے کا، لیکن ہم نے دیکھا کہ اسے بھی نہایت خفیہ طریقے سے بنایا گیا، تیار کیا گیا. بعض علاقوں میں ایسی شکایات بھی منظر عام پر آئی ہیں کہ پریزائڈنگ افیسر کی ملی بھگت سے بیلٹ پیپر کی سادہ یا مہر شدہ کاپیاں کسی مخصوص امیدوار کو پولنگ سے قبل ہی فراہم کر دی گئیں اور پھر پولنگ عملے کی ملی بھگت سے یہی پرچیاں بیلٹ باکسوں میں ڈالی گئیں. جو پریزائڈنگ سٹاف ہے، اب اس کو جو بیلٹ پیپر ملے ہوتے ہیں وہ ایک رات پہلے پولنگ کٹ مل جاتی ہے. اب وہ جو تو پریزائڈنگ افسر ملا ہوا نا جی کسی امیدوار کے ساتھ، وہ رات کو اس کے ساتھ بیٹھ کے پلاننگ کرتا ہے اور ایک بیلٹ کی جو 100 ووٹوں کی کاپی ہے اس میں سے 5-5 7-7 8 بیلٹ پیپر مختلف نمبروں کے کھینچ لیے جاتے ہیں اور ان کے پیچھے ایک رات پہلے اسٹیمپ کر کے پریزائڈنگ افسر اپنے سائن کر دیتا ہے. اور وہ ووٹ جو ہیں وہ صبح جب کاؤنٹنگ ہوتی ہے تو آپ کو ایک بار وہ صرف کاپی دکھاتے ہیں، بعض اوقات وہ بھی نہیں دکھاتے کہ اس میں ووٹ پورے ہیں. اتنا ٹائم بھی نہیں ہوتا، صبح بڑا ایک ہنگامہ ہوتا ہے، ووٹرز ہوتے ہیں، رش ہوتا ہے. تو اس طریقے سے سرکاری امیدوار کو ایک رات پہلے ہی بیلٹ پیپر مل جاتے ہیں. لوگوں کی پولنگ پرسنٹیج سے پتہ لگ جاتا ہے کہ پولنگ مخالف کیمپ سے کتنی پرچیاں کٹی ہیں اور ہمارے کیمپ سے کتنی پرچیاں کٹی ہیں. اور بعض کا ایسا بھی ہوا ہے کہ بعض ذہین لوگ مخالف طرف سے پرچی کٹاتے ہیں اور ووٹ ادھر ڈال دیتے ہیں. سو بڑے کمال ہوتے ہیں. لیکن کوئی یہ کہنا کہ ریگنگ شاید بلوچستان کے وہاں دور دراز علاقوں میں یا پہاڑی علاقوں میں کچھ، لیکن یہ تو نہیں ہو سکتا ووٹ 600 یا 700 کٹے ہوں اور اندر سے 900 نکلیں. یہ تو ممکن نہیں. اگر یہ ہو تو پھر دھاندلی ہے. جعلی بیلٹ پیپرز کی دستیابی بھی ایک مسئلہ ہے اور معاملات طے کرنے والی پارٹیوں کے افراد جعلی یا قبل از وقت حاصل ہونے والی پرچیاں اپنے حقیقی بیلٹ پیپرز میں لپیٹ کر بیلٹ باکس میں ڈال دیتے ہیں. جو گورنمنٹ پریس ہے وہاں پہ چھپتا ہے یہ سارا بیلٹ پیپر. تو بیلٹ پیپر تو برائے فروخت ہوتا ہے اب. اور اب تو عالم یہ ہو گیا کہ اس کے لیے اب سرکاری امیدوار ہونا بھی ضروری نہیں ہے. ماضی میں صرف یہ شرط تھی کہ سرکاری امیدوار ہو. میں نے پچھلے لوکل باڈیز میں یہ دیکھا ہے کہ اوپن مارکیٹ میں وہ بک رہا تھا، جس کی جیب میں پیسے ہیں وہ جا کے بیلٹ پیپر خرید لے، ساتھ سٹیمپ ملتی ہے، اس کو لگائیں، پیچھے جعلی دستخط کریں پریزائڈنگ افسر کے اور آپ ان کو